अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी में उर्दू पार्ट 1 का पेपर 2 इकाई 2 शुरू हो चुका है। 2.4 तक पढ़ाई हो चुकी है। अब 2.5 पर आते हैं। अमीर खुसरू का नज़रियाए हयात। पिछली वीडियो में अमीर खुसरू और हुब्बे वतन पढ़ाई हुई थी, है ना। अब अमीर खुसरू के नज़रिया हयात की बात होगी। अमीर खुसरू के अक़ीदा और अमल दोनों में तसव्वुफ़ है, यानी वो अपनी ज़िंदगी में भी सूफ़ी हैं और अपनी शायरी में भी तसव्वुफ़ खुदा और मखलूक़ खुदा से मोहब्बत की तालीम देता है। अमीर खुसरू ने अपनी अमली ज़िंदगी और शायरी दोनों में मखलूक़ खुदा से मोहब्बत का सबूत दिया है। दुनिया की मुअज़्ज़िज़ हस्तियों में शायद अमीर खुसरू सर फहरिस्त हैं, जिनके दिल में हर मजहब और हर मुल्क के लोगों के लिए प्यार का अथाह समुंदर ठाठे मारता दिखाई देता है। यही वजह है कि आज भी दिल्ली में इनके आस्ताने पर दुनिया भर के लोगों की हर वक्त एक भीड़ सी लगी रहती है और सारे लोग अकीदत से उनके आगे घुटने टेकते दिखाई देते। आवाम से अमीर खुसरू की मोहब्बत में बिला का खुलूस है और उन्हें तमाम मखलूक खुदा से हमदर्दी है। वो बहरहाल सबकी तरक्की और सबका भला चाहते हैं। वो तसव्वुफ़ के इस नज़रिए की तबलीग करते हैं कि वही शख्स खुदा से सच्ची मोहब्बत करने वाला तस्लीम किया जाएगा, जो तमाम मखलूक़ात खुसूसन इंसान से हुआ वो किसी मुल्क और मजहब का हो, ख्वाह दीनदार हो या बेदीन, नेक हो या बद, गरीब हो या अमीर, बेइंतहा मोहब्बत करता हो। इस मामले में अमीर खुसरू का ख्याल है कि जिनको कुदरत ने नज़र दी है, उनके नज़दीक वो शख्स नाबीना है कि आशिक तो कहलाता है, लेकिन सयाफाम शख्स से बुग़्ज़ व हसद रखता है। ये एक बड़ी सच्चाई है कि हर इंसान के दिल, दिमाग और रूह में फितरी तौर पर मोहब्बत मौजूद होती है और इससे इंसानी शख्सियत में रचाव और जाज़बियत पैदा होती है। यही वजह है कि अमीर खुसरू ने बंद कमरे में रहकर खुदा से कुर्बत हासिल करने की कोशिश नहीं की। वो तमाम अच्छे बुरे लोगों के दरमियान रहकर इनके दुख सुख बांटे और इस तरह अपने परवरदिगार की खुशनुदी हासिल की। किनकी खुशनुदी हासिल की? तो अपने मालिक की हकीकी की मिलजुल करके, यानी कि गोशा नशीनी अख्तियार कर लिया, बल्कि लोगों में रह सह करके उनके साथ हुस्न सलूक किया। तो ये बहुत बड़ी बात है ना। इसके सही माना में असल तसव्वुफ़ यही है। मोहब्बत में कशिश मखलूक खुदा के इश्क से पैदा होती है। मशहूर सूफ़ी शेख मुहीउद्दीन इब्न अरबी का अक़ीदा है कि मेरा दिल हर एक रूप में मुनासबत रखता है। वो चरागाह है गज़ालों के लिए, खानख़ाह है ईसाई राहियों के लिए, मंदिर है बुतों के लिए, काबा है हज करने वालों के लिए, तख्ती है तौरात की और मुसहफ़ है कुरान का। मैं मज़हब इश्क का पैरू हूँ, ख्वाह किसी रास्ते पर इसका तत्तर मुझे ले जाए। मेरा मज़हब और मेरा अक़ीदा एक सच्चा मज़हब है। बिल्कुल सही है कि मोहब्बत तमाम मजहबी अक़ीदों का जौहर है। हर इबादत करने वाला मोहब्बत ही के ज़रिए परस्तिश करता है। मोहब्बत के बिना तो कहीं कुछ भी नहीं है मुमकिन, है ना। ज़रिए परस्तिश करता है और वो मोहब्बत ही का बंदा हो जाता है, क्योंकि मोहब्बत ही खुदा है। ख्वाजा बंदा नवाज का भी यही ख्याल है कि अगर इश्क की कोई सूरत होती तो इंसान की सूरत होती। इश्क बुत परस्तों का पेशवा है, ज़ाहिदों और आबिदों का क़िबला है। अमीर खुसरू तमाम इंसानों में अल्लाह ताला की जलवा देखते हैं, क्योंकि खुदावंद खुद्दूस मज़ाहिर में नई नई तजल्लियात के साथ जलवा अफरोज़ हैं। हर छोटी बड़ी चीज़ में अल्लाह ताला मौजूद है। दाना नादान, आलिम जाहिल, सब में इसकी ज़ात पाक है। कुरान में भी है कि जिस तरफ भी रुख करो वही खुदा मौजूद है। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर अहाता किए हुए हैं। हम इंसान की शहरत से ज़्यादा करीब हैं। हमने इसमें अपनी रूह फूंकी है। चुनांचे अमीर खुसरू माशूक़ हकीकी को अपने जिस्म के अंदर जान की तरह देखते हैं। हुस्न मतलब दुनिया वालों को अपना शादाई बनाने की गर्ज से नित नए रूप में अपने आप को संवारता है और जाहिर करता है। इसका जाहिर होना और छुपना अपने में एक खूबसूरत अदा है। चुनांचे अमीर खुसरू फरमाते हैं कि जब तेरे हुस्न की बात फैल ही गई
تو اب منہ چھپانے سے کیا حاصل؟ پھول 100 پردوں میں رہے مگر اپنی خوشبو کی وجہ سے پوشیدہ نہیں رہ سکتا۔ یہی بات وہ خدا کی تعریف میں بیان کیے ہیں کہ وہ ایک پھول کے مانند ہے، پھول کو اگر چھپا بھی دیا جائے تو خوشبو ہر جگہ پھیلی رہتی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کی قربت ہر جگہ ہوگی کیونکہ وہ پوشیدہ ہے لیکن وہ سب کے دل میں بسے ہیں۔ یہ تو ہوئے امیر خسرو کے صوفیانہ نظریے جن کی روشنی میں انہوں نے اپنی زندگی گزاری اور دوسروں کو بھی اسی راہ پر چلنے کی دعوت دی۔ اس کے بعد اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ان کی سماجی زندگی کس رنگ کی تھی اور اس سلسلے میں ان کے کیا خیالات و نظریات تھے۔ یہ تو ہمیں معلوم ہی ہے کہ امیر خسرو ایک معزز مسلم خاندان کے چشم چراغ تھے۔ راج دربار میں بھی ان کو ممتاز حیثیت حاصل تھی۔ انہوں نے دہلی کے کم از کم 5 بادشاہوں کے یہاں ذمہ دار عہدوں پر اپنی خدمت انجام دی اور متعدد سلاطین کی ملازمت کی، یعنی سلطنت ہے نا اس کی جمع۔ اسی درمیان انہیں حضرت نظام الدین اولیاء کے قرابت کا شرف حاصل ہو گیا تھا اور رات دن ان کی صحبت میں رہ کر زندگی کا عرفان حاصل کیا۔ علم اور عرفان یعنی پوری جانکاری، نالج، ان کو گیان جیسے بولتے ہیں نا ہندی میں، جیسے گوتم بدھ کو کہاں گیان پراپت ہوا، ویسی طرح کی بات ہے کہ ان کو عرفان ان کی صحبت میں رہ کر حاصل ہوئی، ٹھیک ہے، جانکاری۔ چنانچہ امیر خسرو کا ایک ایک قدم زندگی اور حیات کے لیے ایک نظریے کا حکم رکھتا ہے۔ بچپن سے ہی امیر خسرو نے شعر کہنا شروع کر دیا تھا، ہے نا، بچپن سے ان کو شعر و شاعری کا تھا شوق، تو شعر کہنا شروع کر دیا تھا۔ حضرت نظام الدین اولیاء کی صحبت و قربت کی وجہ سے تمام اخلاقی قدروں پر ان کی مکمل گرفت تھی۔ ظاہر کہتے ہیں نا وہ کسی دوسری میں شاید ہے کہ صحبت بد سے بھاگ تو ورنہ بن جائے گا کالا ناگ تو، سر تیرا پتھر سے کچلا جائے گا۔ تو اچھے کی صحبت رہنا بہت بڑی چیز ہے اور برے کی صحبت میں انسان برا بن جاتا ہے نا، تو بہت بڑی چیز ہے کہ آپ کی کمپنی اچھی ہو، آپ کی صحبت اچھی ہو، آپ کے ساتھی اچھے ہوں، ہے نا۔ تمام اخلاقی قدروں پر ان کی مکمل گرفت تھی۔ پیر مرشد کی اعلیٰ تعلیمات نے امیر خسرو کے کلام کو اخلاقی قدروں کا چھلکتا ہوا جام بنا دیا تھا۔ ان کی شعری اور نثری نگارشات میں ہمیشہ صحت مند اور کارآمد باتیں پیش کرتے رہے۔ یہی نہیں، ان کے سارے کارنامے اس دور کے سماجی، تہذیبی، تاریخی اور سیاسی حالات پیش کرتے ہیں۔ اس دور کی تاریخ لکھنے والا اگر امیر خسرو کی نگارشات سے استفادہ کرتا ہے تو اس کی تحریر سچائیوں سے لبریز ہو جائے گی۔ امیر خسرو کے یہاں نسلی، مذہبی یا سماجی اونچ نیچ کا بھید بھاؤ بالکل نہ تھا۔ جب ہم امیر خسرو کے زمانے کی سماجی درجہ بندی کا مطالعہ کرتے ہیں تو ایک عجیب طرح کی تاریخی حقیقت ابھر کر سامنے آتی ہے، اور وہ یہ کہ ان کے عہد میں آدمی کی قدر و قیمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جاتا تھا کہ وہ کہاں اور کس گھرانے میں پیدا ہوا اور وہ کس قدر مالدار تھا۔ اسی زمانے کے ایک مشہور عالم اور مورخ بھی تمام انسانی خوبیاں اور اونچے خاندان کے اندر ہی دیکھیں اور ساری برائی کمزور لوگوں کے ماتھے ڈال دی۔ جہاں یہ حیرت ہوتی ہے کہ علماء جو مساوات اور سماجی برابری کا درس دیتے ہیں یعنی تعلیم دیتے ہیں، وہ بھی سماج کے بڑے لوگوں کے اشارے پر ناچتے دکھائی دیتے ہیں۔ امیر خسرو سے سماج میں برتی جانے والی یہ ناانصافی ایک آنکھ نہیں دیکھی گئی اور بڑی سختی کے ساتھ سماج کی ان برائیوں کو دور کرنے کی کوشش میں لگ گئے۔ امیر خسرو کا نظریہ تھا کہ سماجی حیثیت کا معیار اس بنیاد پر قائم ہونا چاہیے کہ کون شخص اپنے فرائض منصبی کی ادائیگی میں کتنا پرخلوص اور ایماندار ہے۔ جو شخص عوام کی بھلائی کے لیے جتنا کام کرے گا وہ اتنا ہی محترم اور معزز ہوگا۔ چنانچہ امیر خسرو اس طبقے کو بہت عزیز رکھتے تھے جسے سماج میں نچلے درجے کا سمجھا جاتا تھا، یعنی جو اس کو سماج میں ہم لوگ کمتر حقیر سمجھنے لگتے ہیں انہیں کو وہ معزز رکھتے تھے، یعنی ان سے وہ محبت کرتے اور اسی کو سب سے بڑا اور اعلیٰ ظرف انسان سمجھتے تھے، ٹھیک ہے، ان کی زبان پر درجے کا سمجھا جاتا تھا۔ اس کے ساتھ ان کا زیادہ اٹھنا بیٹھنا ہوتا تھا۔ اسی عام لوگوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے نے ان کی زبان پر ہندوی بولی ڈال دی اور وہ اس میں شاعری کرنے لگے جو اردو شاعری کا نقش اول ہے۔ امیر خسرو ایسے لوگوں سے بے انتہا پیار کرتے تھے جو جان توڑ محنت کر کے اپنے بال بچوں کے لیے حال روزی کماتے تھے۔ خسرو کی نظر میں نہ مذہب سے کوئی محترم بنتا، نہ اونچے عہدے سے، وہی شخص شریف اور اعلیٰ مرتبہ ہے جو اپنے کا وفادار ہے۔ یہ بھی بہت بڑی بات کہی ہے انہوں نے کہ جب انسان اعلیٰ ظرف ہو وہی اچھا ہے، نہ کہ کسی اپنے مطلب کے لیے، اپنے فائدے کے لیے لوگوں کے ساتھ حسن سلوک اور اخلاق سے پیش آئیں۔ یہاں امیر خسرو کے ایک فارسی قول کا اردو ترجمہ ملاحظہ کیجیے۔
देखिए क्या है यहाँ पर, गरीब मजदूर और छोटे मोटे व्यापारी फेरी करने वाले दिन भर की सख्त मेहनत के बाद रात को खर्राटे लेकर सोते हैं, मगर बादशाहों, रईसों और इनके मुसाहिबीन को दिन रात पेशी में हाजिर रहना पड़ता है। ये लोग पेट की खातिर अपनी उम्र कमर बस्ता रहकर खड़े खड़े काट देते हैं, मगर कितनी अजीब बात है कि वो इसको अपनी खुशी का हाल जिंदगी का नाम देते हैं। ये नजरिया हयात किस कदर इफादत बख्श है कि खुसरो ने रोजी रोटी के लिए सख्त मेहनत करने वालों से बड़ी मोहब्बत की और काहिल और आराम तलब लोगों से हमेशा मुंह फेरा। वो खुद फरमाते हैं कि मुअज़्ज़िज़ आदमी वो है जो काम करता है, निकट्टू तो बस एक मुअज़्ज़िज़ गधा है। बहुत बड़ी बात उन्होंने कही है यहाँ पर भी कि वो काम करने वाले, मेहनत से रोजी रोटी कमाने वाले को वो बहुत ही अजीज रखते हैं। कामचोरों से अमीर खुसरो को सख्त नफरत है। इनके ख्याल में ऐसा भी देखा जाता है कि कुछ लोग गुर्बत और मुफलिसी खुद मोल लेते हैं, हमेशा ख्वाब गफलत में पड़े रहते हैं और सोचते हैं कि परवरदिगारान पर दाद और दहश की बरसात कर देगा। दौलत कमाने के लिए मेहनत करना कोई बुरी बात नहीं, खूब मेहनत की जाए और खूब दौलत कमाई जाए, ये एक बड़ी अच्छी सोच है। हाँ, अलबत्ता यह नहीं होना चाहिए कि अपनी कमाई होती फालतू दौलत पर अजदहा बनकर बैठे रहें। समुंदर की तह में अगर मोती है तो इससे क्या फायदा। अपने खर्च के बाद जो दौलत बच जाए उसे हर हाल में जरूरतमंदों के दरमियान तकसीम कर देना चाहिए। देखिए यहाँ पर भी बहुत बड़ी अमीर खुसरो ने बात कही है, इसको आप लोग ध्यान दीजिए। वो क्या है कि दौलत अगर कमाया तो आप सिर्फ अपने लिए और अपने आप के लिए महफूज या महसूस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लोगों तक तकसीम कीजिए और जो भी इंसान उसके इफादियत के लिए आपके नज़र में हो तो उस तक पेश करें, ठीक है। क्योंकि बखालत बहुत बड़ी बेईमानी है। यहाँ पर उन्होंने बहुत बड़ी बात की है कि बकील जो इंसान किसी को अपना माल, अपनी चीज़ देने की ख्वाहिश बिल्कुल भी ना रखे, वो बकील है। ओके, सखावत से बरकत मिलती है और गरीबों की दुआएं हासिल होती है और हर दिल अजीज़ी हाथ आती है। ये भी बात थी कि अमीर खुसरो बहुत ही अजीज़ थे लोगों में, क्योंकि वो लोगों से बहुत ज़्यादा बेहद मोहब्बत करते थे और लोगों की मदद करने के लिए एक पैर पर खड़े रहते थे। समाज के लोगों के इस तरह की नसीहतें अमीर खुसरो बराबर याद करते थे। यही उन्होंने मुलाजमत पेशा लोगों और कारीगरों को भी मुफीद मशवरे दिए हैं। क्या मशवरे हैं? देखिए, कारीगरों को मशवरा देते हुए फरमाते हैं कि मेहनत खूब करो और ज़रूर करो, मगर अपने सर पर इतना ही बोझ उठाओ कि सर सलामत रहे। ऐसा ना हो कि गर्दन ही टेढ़ी हो जाए। बहुत बड़ी बात उन्होंने यहाँ पर भी की है कि इंसान को इतना ही वर्क, इतना ही काम, इतना ही दौलत, इतनी ही लिमिट होनी चाहिए कि उससे कोई मुश्किल, कोई दुश्वारी आप लोग तक नहीं पहुँचे। ओके, अपनी सलाहियत और क़ुव्वत के मुताबिक काम करना बड़ा दानिशमंदाना अमल है। दानिशमंदाना यानी बहुत ही अक्लमंदी की बात है। अमल, अमीर खुसरो तमाम पेशों और कारोबार के फ़ायदे नुकसान को खूब समझते थे। इस मामले में उन्हें जानकारी अवाम के दरमियान रहने से ही हासिल हुई। एक बंदे ने पूछा है, बच्चे ने, कि आप इस चैनल पे बीए की पढ़ाई करती हैं या नहीं? तो मैं बीए की नहीं कर पा रही हूँ, करूँगी इंशाल्लाह ताला, लेकिन क्या है कि लाइव क्लास में नहीं करती हूँ। लाइव क्लास के लिए मुझे टाइम नहीं मिलता है, इसलिए आप लोग को मैं वीडियो फ्राहम करती हूँ, उससे आप लोग इस्तिफादा हासिल करें, ठीक है। अमीर खुसरो तमाम पेशों और कारोबारों के फ़ायदे नुकसान को खूब समझते थे। इस मामले में उन्हें जानकारी अवाम के दरमियान रहने से ही हासिल हुई। अमीर खुसरो की नज़र में दस्तकारी बड़ा खूबसूरत पेशा है जो जायज़ रोटी को फ़ौरन अपनी जानिब खींच लेती है, ठीक है। लेकिन इस लम्हे साजी अच्छी चीज़ नहीं, क्योंकि इससे तामीर के साथ तकरीब भी वाबस्ता है। अमीर खुसरो के नज़दीक लोगों को वैसा ही पेशा इख्तियार करना चाहिए जिससे आम लोगों का भला हो। उनके मुताबिक दुश्वार से दुश्वार पेशा कारोबार करने वाला ही सोसाइटी में इज्जत की निगाह से देखा जाता है। उनके नज़रिए की बात हो रही है यहाँ पे। वो काम पसंद करते हैं जो लोगों की मेहनत भी हो और उससे जो वो मजदूरी कमाए वो हक हलाल रिस्क हो, ठीक है। छोटे से छोटे पेशों की बारीकियों पर अमीर खुसरो की गहरी निगाह पड़ती थी और इनसे मुताल्लिक, इनसे रिलेटेड वो अच्छी और कारामद राय रखते थे। मसलन उनकी नज़र में मोची पर भी पड़ती है। बहुत बड़ी बात यहाँ पे है। देखिए, मोची के बारे में कहें कि वो उनकी नज़र में बहुत ही मुअज़्ज़िज़ है और दर्जी पर भी है। दर्जी भी है। देखिए, दर्जी और मोची के बारे में क्या कहते हैं, आगे पढ़ेंगे। दर्जी के मुकाबले बज़ाहिर मोची का पेशा खैरत भरी निगाहों से देखा जाता है, लेकिन अमीर खुसरो की नज़र में दर्जी से मोची ज़्यादा काबिल एहतराम है। अब क्यों है? देखिए, और वो इसलिए कि मोची या चमार दूसरों के लिए जूते सीता है और इससे इसकी उंगलियां जख्मी होती रहती हैं, मगर दर्जी बड़े आराम से अपनी दुकान में बैठकर कैंची से कपड़े काटता है, जिससे उसे कोई जिस्मानी अजियत नहीं पहुंचती।
اس سے صاف ظاہر ہے کہ امیر خسرو اس شخص کو زیادہ عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں جو دوسروں کے لیے زیادہ سے زیادہ مشقتیں اٹھاتا ہے، تکلیفیں جھیلتا ہے. یعنی اللہ کے بندوں کی جو شخص جتنی زیادہ خدمت کرے وہ اتنا ہی معزز، محترم اور عظیم ہے. یہ اسلامی نظریہ بھی ہے، یہ بھی بہت بڑی بات ہے، اسلام سے ریلیٹڈ ہے. اور صوفیہ کا بھی، جس کے حرف حرف پر خود امیر خسرو بھی چلے اور دوسروں کو بھی تلقین کی. اپنے کاروبار اور پیشہ میں بے ایمانی کرنے والوں سے امیر خسرو کو بہت نفرت ہے. اس سلسلے میں خاص طور پر وہ درزی اور سونار کی شوقی ہے، یعنی اسے درزی کو اپنا ٹارگٹ بناتے ہیں. ٹھیک ہے، جب درزی اپنی گاہک کے کپڑے کاٹتا ہے تو اس میں سے کچھ ضرور بچا لیتا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے، کیونکہ آپ لوگوں کو بھی پتا ہوگا محاورہ ایک مصرع کے حساب سے کہ درزی تو اپنے باپ کا کفن تک چوری کر لیتا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح سونار جب سونے چاندی کے زیور کو صاف کرتا ہے تو اس پر اپنا ہاتھ بھی صاف کر ڈالتا ہے. چنانچہ امیر خسرو کے مطابق درزیوں اور سوناروں میں شاید ہی دیانت داری ہو، یعنی وہ دیانت نہیں بلکہ خیانت کرتے ہیں. اوکے، سماجی نابرابری کی وجہ سے امیر خسرو ہمیشہ نالا رہے. ان کے عہد میں شریف، رذیل، اونچے اور نیچے خاندانوں کا تصور ایک معمول بن گیا تھا. شادی بیاہ کے تعلق سے سماج کے 4 درجے ہو گئے تھے. سب سے اوپر سرکاری عہدیدار تھے، پھر تاجر، پیشہ لوگ تھے، پھر دستکاری کرنے والے تھے، اور سب سے نیچے کسان اور مزدور سرکاری تھے. تفرقہ ڈالنے والوں میں سب سے آگے جو تھے وہ علماء نظر میں آتے تھے. خسرو کی نظر میں علماء ہی سب سے زیادہ برے تھے. دیکھیے کیا ہے، خسرو کا کہنا تھا کہ اگر ذاتی خوبیوں کی بنا پر سماجی رہنے کا خیال رکھا جائے، ربطے کا خیال رکھا جائے تو علماء سے ہزاروں درجہ بہتر عام دنیا دار لوگ ثابت ہوں گے. بہرکیف امیر خسرو نے پہلی بار ہندوستانی روایات و ماحول اور اسلامی روایات کو مثبت طور پر شعر و شکر کرنے کی کوشش کی. ہاں، مگر اس کوشش کا پھل اگلی نسلوں کے مقدر میں تھا. ٹھیک ہے، تو یہ سب باتیں امیر خسرو کی تھی اور آپ لوگوں کو میں پوائنٹ بائی پوائنٹ بتائی ہوں. آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے اچھی طریقے سے. میں نے کوسچن بھی ایک آپ کو ایک طریقے کے طور پر دیا ہے، اسی طرح کے کوسچن میں نے لکھا تھا، تو اس لیے آپ لوگ گھبرائے نہیں، اسی طرح سے لکھنا ہے اور اچھا اور نکھار اور بہتر کرنا ہے، بہت ہی بہتر کرنا ہے. یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، آپ کو 60 پلس لانا ہے، بلکہ 70 پلس لانا ہے. میں نے تو 60 پلس لایا تھا، اور میری ایک فرینڈ حالیہ میں وہ ہوم سائنس لی تھی، وہ ابھی آئی ہیں، جونیئر فرینڈ ہے میری، وہ 69 لائی ہیں، وہ سمجھ لیجئے 70 تک ہے ان کا لگ بھگ میں. تو آپ کو لانا ہے اور آپ کو بہتر کرنا ہے، بہت اچھا ہوگا. بہت اچھی طریقے سے محنت اگر کرے تو آپ لوگ ٹاپ بھی ہو سکتے ہیں. دعائیں ہیں ساتھ میں آپ لوگوں کی میری. ٹھیک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.